चल रही थी। जेल के दो साथियों ने हजरत यूसुफ से अपने ख्वाब को पूछा। यूसुफ ने ख्वाब को बताने से पहले अपनी दावत को पेश किया, अपनी बात को पेश किया, और उसके बाद दोनों के ख्वाब की ताबीर बताई, और ख्वाब की ताबीर तक बात हुई थी। और कहा, या साहिब सिजनी, ए मेरे जेल के साथियों, दोनों साथियों, मैंने दोनों का वजाहत की थी। अम्मा अहदुकुमा, रहा तुम में से एक, फयस्की, तो वो पिलाएगा, रब्बहू, अपने मालिक को, खमरा, शराब। व अम्मल आखर, और रही दूसरे की बात, आखर और उखरा, ये हम प्रैक्टिस कर चुके हैं बुक में। फयुस्लबु, तो उसको सूली पर चढ़ा दिया जाएगा। फतअकुलु तय्रु, तो परिंदे खाएंगे, मैं रअसी ही, उसके सर में से। कुज़ियल अम्र, मामले का फैसला कर दिया गया, अल्लज़ी, उसके बारे में, फीही तस्तफ्तियान, जिसके बारे में तुम सवाल कर रहे थे, फतवा ले रहे थे, पूछ रहे थे। ठीक है, अब इसके आगे से हम लोग स्टार्ट करेंगे। वक़ाला, और कहा, लिल्लज़ी, उस शख्स से, यानी हजरत यूसुफ ने कहा उस शख्स से, वन्न अन्नहु नाजिन, वन्न यदुल्लु, गुमान करना, वन्न जिसको गुमान है, अन्नहु नाजिन, कि वो नजात पा जाएगा। ठीक है ना। नजा यंजू आता है यहाँ से, नाजिन ये नाउन है। ठीक है ना। नजौतु, मैंने नजात नजात पा ली। ठीक है ना। और नजौना, हम सब ने नजात पा ली। नंजू, हम सब नजात पाते हैं। ये वर्ब है, बहरहाल यहाँ पे तो नाउन के तौर पे आया है। जैसे ज़हाब या ज़बू से जाहिब होता है, वैसे नाजिन है, लास्ट का या गिर गया है। और कहा उस शख्स है जिसको ये गुमान था कि वो नजात पा जाएगा, यानी जो शराब पिलाने वाला। उज़कुरनी इंद रब्बिक, ऑर्डर वाला, जिक्र करना मेरा, ज़कर यज़कुरु, जिक्र करना, उज़कुरनी, मेरा जिक्र करना, इंद रब्बिक, अपने रब के पास, अपने मालिक के पास, मालिक के पास यानी उस अज़ीज़ मिस्र के पास। फअंसाहु शैतानु, तो भुला दिया उसको शैतान ने, जिक्र रब्बिही, अपने रब के पास जिक्र को। ठीक है ना। तो इससे पहले भी मैं जिक्र कर चुका हूँ, एक बार फिर बताता हूँ, शायद ये आपको अच्छे से आ जाए। एक वर्ब होता है नसिया यंसा, तो बताएगा क्या मतलब होता है इसका। नसिया यंसा, भुला भुला भूलना। नहीं, ये तो हो गया भूलना। नसिया यंसा अगर है तो भूलना। इसी से बनता है अंसा युनसी, जो यहाँ पे आया है, इसका मतलब होता है भुलाना। सुन पा रहे हैं? अंसा युनसी, नसिया अंसा भूलना, अंसा युनसी भुलाना। इस तरह के बहुत सारे वर्ब्स आपको मिलेंगे। ज़करा यज़कुरु, ऊपर आया अभी, जिक्र करना, ज़करा यज़कुरु, अज़करा युज़किरु, याद दिलाना। ठीक है ना। तो इसी तरह जो है, करुमा यकरुम, इज्जत करना, अकरमा युकरिमु, इज्जत करवाना। तो जो भी काम जो आप कह लें कि फेले लाजिम के अंदाज में बनेगा, वो इस अंदाज से बनेगा, अफ़ालू के वजन पे उसका वो आ जाएगा। इसकी और मिसालें मेरे ध्यान में आएंगी तो मैं बताता हूँ। तो इस अंदाज से किसी भी वर्ब को हम जैसे जो सुलासी का है, तीन हर्फ वाला है, उसको जब हम अफ़अला युफ़अलु इफ़आल के वजन पर लाते हैं, तो वो करना हो जाता है। उससे पहले का होना, जैसे नसिया अंसा भूलना, अंसा यूं भुलाना। ठीक है ना। अ, इसी तरह अतअमा युतइमु, खाना खिलाना। तामुल मिस्कीन हमने पढ़ा है, अतअमा अफ़अलु के वजन पर, अतअमा, खाना खिलाना। तो इस अंदाज के वर्ब आता है। समझ पा रहे हैं मेरी बात? जी। तो इसको याद रखिएगा, एक एक के साथ एक फिर याद हो जाएगा आपको। अगर नसिया अंसा याद है तो खुद ब खुद अंसा यूंसी याद हो जाएगा, थोड़ा सा मीनिंग के चेंज के साथ। भूलना और भुलाना, हालांकि मीनिंग काफी फर्क है, भूलना और भुला। तो अंसाहु शैतान, तो हम ये नहीं कहेंगे शैतान भूल गया, शैतान ने भुला दिया। ठीक है ना। दूसरे आदम के लिए आया फनासिया, तो हजरत आदम भूल गए। ठीक है। अंसाहु शैतान, तो शैतान ने उनको उसको भुला दिया, जिक्र रब्बिही, उसके रब के पास जिक्र को भुला दिया। फलबिसा, फा मतलब तो, लबिसा यलबसु, ठहरे रहना, किसी जगह स्टे करना। फलबिसा फिस सिजनी, तो वो जेल में रहे, बिदअ सिनीन, चंद सालों तक। बिदअ का इससे पहले वर्ड आया है, कुछ, सम, फ्यू, चंद के माने में अक्सर यूज होता है। और अक्सर ये चंद जो है 3 से लेकर 10 तक के नंबरिंग के बीच में रहता है अक्सर, जिसके लिए हम बिदअ का वर्ड यूज करते हैं। बिदअ सिनीन, कुछ सालों तक और रहे, यानी जेल में हजरत यूसुफ ने और टाइम गुजारा। क्लियर है आयत ये बिल्कुल? जी। जरा बुशरा करें इस आयत का तर्जुमा, देखें कर पा रही है नहीं। और कहा उस शख्स से कि कि वो नजात पाएगा,
جو نجات پائے گا، یعنی جو جس کو لگ رہا تھا کہ وہ نجات پائے گا. ظنہ ہے نا، جس کو گمان تھا انہو ناجن، کہ وہ نجات پا جائے گا. کیا ہو گیا؟ بشرا علی دیر. کوئی اور کرے. وقال، اور کہا، للذی ظن انہ ناج، گمان ہے کہ ان میں اسے، بے شک اسے جس جو نجات پایا، منہما ان دونوں میں سے، اذکرنی یاد کر یاد دلانا مجھے، ان دا نہیں، اپنے مجھے کیا پاس، دلانا ہے؟ ربک، جی، مطلب میرے کو ذکر کرنا، ان کے. ذکر کرنا، ذکر کرنا میرا، جی، ذکر کرنا میرا، اندا پاس، ربی کا اپنے رب کے، فَأَنسَاهُ پھر بھلا دیا اسے، الشیطان شیطان نے، ذکر ربی اس کے رب کے پاس، فلبئس پھر وہ رہا، فی السجن جیل میں، بضع سنین چند سال. ٹھیک ہے. آیت نمبر 43. وقال الملک. اب یہ بیچ کا پورا سین غائب ہو گیا، اب یہ لوگ آزاد ہو کے چلے گئے، اور یہ بیچ کا جو ضرورت نہیں قرآن نے سمجھی اس کو ذکر نہیں کیا. ابھی وہاں پہ موجود ہے، اور بادشاہ کی بات ہو رہی ہے. وقال الملک. ایک دن بادشاہ نے کہا. بادشاہ، ہم سے پہلے قل اعوذ بالناس میں ہم نے جہاں سے سورہ اسٹارٹ کی تھی، ٹرانسلیشن وہی ہم نے پڑھا تھا، قل اعوذ بالناس ملک الناس. ملک مطلب، بادشاہ. اور اس سے ملتے جلتے ورڈ میں نے دو اور بتائے، تو کوئی بتائے گا؟ مالک. مالک، اونر. ایک اور فرشتوں کے ملک. لیے ورڈ آتا ہے ملک. مالک. ملک. ملک. ملک، ویری گڈ. ٹھیک ہے، تو ملک فرشتے، مالک اونر، اور ملک بادشاہ. ٹھیک ہے نا، تینوں الگ الگ ورڈ ہے. ٹھیک ہے نا. تو ملک اردو کا ورڈ ہے، ملک اس میں اس کے اندر نہیں ہے، اس وہ الگ ہے. وقال الملک. اور بادشاہ نے کہا، انی ارا، میں نے دیکھا ہے یا میں دیکھ رہا ہوں، سبع بقرات. بقرات جمع بقرات، گائے کے معنی میں. سبع گائے، سات سات گائے میں دیکھ رہا ہوں. ٹھیک ہے. سمان، سمین کی جمع ہے سمان، اس کا مطلب ہوتا ہے موٹی. اچھا، اس میں یاد رکھنے کے لیے آپ کو بتا رہا ہوں، کبیر کی جمع کیا آتی ہے؟ کسی کو معلوم؟ کبیر کی جمع اکبر کی بات. بار. جیسے ہم نے بک ون میں بنایا تھا، الطفل الکبیر، الاطفال الکبار. ٹھیک ہے نا. تو جو ہم نے موصوف صفت میں پڑھا تھا کہ موصوف صفت کے مطابق ہوتا ہے. تو کبیر جمع کبار، سمین جمع سمان، صغیر جمع صغار، طویل جمع طوال، قصیر جمع قصار. تو یہ جو جتنے چھوٹے بڑے موٹے چھوٹے ہیں نا، یہ سب ایک طرح کے پلورل کی آتی ہے فعال کے وزن پر. تو ایک اس کو آپ یاد کریں گے تو آپ کو، تو سمین بھی اسی میں سے ہے. کبیر، صغیر، سمین، جو ہے قصیر، چھوٹے قد کے بولا جاتا ہے قصیر جمع قصار. قصار مفصل بولا جاتا ہے چھوٹی صورتوں کو، اگر آپ نے نام سنا ہو تو قصار. تو یہ سب اسی وزن پہ آتا ہے. تو جب ہم بات کرتے ہیں کہ جو بروکن پلورل ہے، جو واو نون اور الف تا کے علاوہ پلورل ہوتی ہے، تو وہ تھوڑا سا ہمارے لیے مشکل ہوتی ہے، لیکن اس میں بھی کچھ اسٹرکچر بنے ہوئے ہیں، اسی پہ آتا ہے. تو تھوڑا سا ہم عربی کے مزاج سے مطلب قریب ہو جائیں گے تو ہمیں سمجھ میں آ جائے گا کہ جو بروکن پلورل بھی ہے، جس کا کوئی اصول نہیں ہے، اس کا بھی کچھ نہ کچھ اصول ہے. ہم دیکھ رہے ہیں یہ جو جتنی کوالٹی چھوٹے بڑے والی ہے، سب ایک انداز میں صفت اس کی آ رہی ہے. بس پا رہے ہیں میں کیا بتانا چاہ رہا ہوں؟ جی. تو وقال الملک، بادشاہ نے کہا، انی ارا، یرا سے انی ارا، میں دیکھتا ہوں، سبع بقرات، سات گائے، سمان موٹی، یاکلہن ان کو کھا رہی ہیں، سبع عجاف، سات پتلی گائے. ٹھیک ہے نا. عجیف جمع عجاف، یہ بھی وہی والا ہے، پتلی. سمین جمع سمان، عجیف جمع عجاف. اچھا، انٹرسٹنگ بات یہ کہ اردو میں یا بچیوں کا نام ہوتا ہے سمینہ. ٹھیک ہے نا. سمینہ نام ہوتا ہے، کیا مطلب ہوتا ہے اس کا؟ موٹی. ہاں ہاں. تو وہ والا جو نام رکھا جاتا ہے وہ سا سے رکھا جاتا ہے. ٹھیک ہے نا. تو اگر آپ سا سے بول رہے ہیں تو وہ اس کا مطلب ہوتا ہے قیمتی، یعنی سمین، یعنی کیا بولیں گے، پریشیس کا معنی ہوتا ہے. اور اسی کو اگر آپ سمین بول دیں گے تو وہ موٹی ہو جائے گی.
ठीक है ना। तो आपके आपके उसमें कोई जानने वाला हो अगर समीना, तो आप उसको बता सकते हैं कि भाई साहब सा का ध्यान रखिए, वरना आप कीमती से आप मोटी बन जाएंगे या बन जाएंगी। ठीक है, तो और समीन जमा सिमान वो है वो कीमती के माने में, लेकिन यहाँ पे जो है वो सीन से है। तो वो जो नाम रखा जाता है वो सा वाला रखा जाता है, कोई भी सीन से नहीं रखता। लेकिन बोलने में उर्दू में क्योंकि हम बहुत ज्यादा ख्याल नहीं करते हैं, तो हम समीना समीना बोल देते हैं, लेकिन असल में वो समीना है, सा रहना चाहिए। तो आजीफ जमा उजाफ पतली, तो उनको खा रही हैं 7 पतली गायें। ठीक है ना। तो खाने वाली मोटी है और जिस सॉरी, खाने वाली पतली है और जिसको खाया जा रहा है वो मोटी है। अक्सर उल्टा लोग कर देते हैं इसको कहानी के अंदर। वसबा सुम्बुलातिन, सुम्बुलतुन जमा सुम्बुलात, बालियों को कहा जाता है। और यानी किसी भी फसल के पकने से पहले, उसके बोआने से पहले जो उसका वो होता है, उसको बालिया कहा जाता है, अगर आप समझ पा रहे हो तो। सुम्बुलतुन जमा सुम्बुलात है, सिर्फ अलिफ और ता ऐड करके प्लूरल बनाई गई है। तो वसब सुम्बुलातिन खुदर, और 7 हरी बालियां। ठीक है ना। तो खुदर हम रंग रंग में पढ़ चुके हैं, अखदर और खदरा ग्रीन को कहा जाता है। या सब्जी को क्या कहते हैं हम लोग, या सब्जी बेचने वाला, वेजिटेबल सेलर का पढ़ा था हमने बुक 1 में, खुदरी, खुजरी, याद है? ये बताने के बाद याद आएगा। तो खुजरी बोलते हैं सब्जी, तो खुदर ग्रीन से रिलेटेड है यहाँ पे जो है। सुम्बुलात के साथ खुदर खुदर का मतलब ये है कि एकदम जो है कच्ची बालियां, यानी हरी बालियां। व उखरु याबिसात, और दीगर सात जो है, दीगर अनदर याबिसात, सूखी हुई। ठीक है ना। याबिसत जमा याबिसात, सूखे होने के माने में होता है। ये ख्वाब देखा बादशाह ने। ये रहा ख्वाब, सना साहिबा समझ में आ रहा है ख्वाब? यस सर। आगे कह रहे हैं या अय्युहल मलउ। ठीक है, मलउन जमा अमला, सरदार को कहा जाता है। ए सरदारों, यानी अपने अपने वज़रा से पूछ रहा है। ठीक है ना। ए अहले दरबार, ए सरदारों, ए जो है जिम्मेदारान, अफ्तूनी मुझे बताओ। अफ्ता युफ्ती इफ्तान का मतलब ऐसे होता है सवाल करना, इसी से फतवा बना है। अफ्तूनी फी रुया, मुझे बताओ मेरे इस ख्वाब के बारे में। रोया ख्वाब, रोया ख्वाब। इन कुन तुम, अगर तुम हो, लिर्रुया ख्वाब के लिए, ताबरून ताबीर करने वाले, अगर तुम ख्वाब का माना बताने वाले हो, तो जरा मेरे इस ख्वाब के बारे में बताओ। अफ्तूनी फतवा दो इसके बारे में मुझे, यानी फतवा तो वर्ड अलग स्पेसिफिक हो जाता है, लेकिन मुझे बताओ इसके बारे में करें जरा सबिया साहिबा, साहब। वाह, और काला कहा अल मलिक को, बादशाह ने, इन्नी बेशक मैंने, अरा देखा, सब आसात बकरातिन गाय, सिमानिन सिमानिन मोटी, याकुलुहुन्ना वो खाती हैं, सब उन उनको सात अजाफुन पतली, सात अजाफुन पतली हाँ, नहीं नहीं, उनको खा पतली रही गाय थी, मोटी गाय को उनको खा रही थी। सबउन उजाफुन, 7 पतली गाय। बकरात, ये सब सात बकरातिन गाय, सिमानिन याकुलुहुन्ना सब उन इजाफुन उनको खा रही थी। अच्छा, मोटी को पतली खा रही थी सर। पतली खा रही थी मोटी को, हाँ। सब उनको खा रही थी, इजाफुन सात पतली, वसब और सात सुम बुलातिन बाले, जी बाली ना, खुदरिन हरी, व उखरा या बिसातिन, और दूसरी या बिसातिन सूखी, यस यस। दूसरी सूखिया। युहल मलाऊ, है सरदारो, अफ्तूनी तुम बताओ मुझे, फी रुयाया उस बारे में जो मैं देखता हूँ। फिर या मेरे ख्वाब के बारे में, रोया ख्वाब। फिर आया मेरे ख्वाब के बारे में, इनकुन तुम अगर हो तुम लिरु या बताने वाले, ताबरून ताबीर। यानी ख्वाब की ताबीर बताने वाले। ठीक है। तो यकुलू का फाइल ये है, हमने पढ़ा है कि जो भी वर्ब होता है उसके जो भी फाइल होता है उस पर पेश होता है। तो इससे हमें पता चला कि यकुलू खाने का काम जो कर रहा है वो ये पतली गाय है, जो मैं तर्जुमा आपको समझ बताना चाह रहा हूँ, जो जिससे अक्सर उल्टा हम लोग करते हैं, मुझे ऐसा लग रहा है ना। चलिए ठीक है।
اور یا اس کے اندر جو لاسٹ میں یا لگا ہوا ہے نا وہ والا یا ہے، کتابی والا، میری کتاب، رؤیا میرا خواب، کیونکہ دونوں یا جمع ہو گیا اس لیے وہاں پہ الف آ گیا، فی رؤیا میرے خواب کا، ان کنتم للرؤیا، فی رؤیا میرے خواب کے بارے میں فتویٰ دو، بتاؤ، ان کنتم للرؤیا تعبرون، اگر تم جو ہے خواب کی تعبیر کرنے والے ہو۔ چلیے آگے چلتے ہیں۔ آگے کہہ رہے ہیں قالو، ان سب نے جواب دیا، یعنی سارے سرداران نے، ملا ان جمع عملہ جو جسے کہا تھا، ان سرداروں نے جواب دیا، قالو ان سب نے کہا اضغاث احلام، حلم جمع احلام بھی خواب کے معنی میں ہوتا ہے۔ اس سے پہلے اوپر خواب کے لیے کیا ورڈ آیا، کوئی بتائے گا؟ رؤیا. رؤیا، ویری گڈ۔ تو حلم جمع احلام بھی خواب کے معنی میں آتا ہے، اور حلم کا ایک معنی بردباری کا سر بھی ہوتا ہے۔ سوری، سر ریپیٹ کریے، آواز نہیں آ رہی تھی ابھی۔ ٹھیک ہے، تو میں کہہ رہا تھا کہ حلم جمع احلام بھی خواب کے معنی میں آتا ہے، اور رؤیا بھی خواب کے معنی میں آتا ہے، اور حلم کا ایک معنی بردباری کا بھی ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کی ایک صفت حلیم ہے، وہ اس سے الگ ہے۔ تو یہاں پہ خواب کے معنی میں احلام، احلام، قالوا اضغاث احلام، اضغاث ایسے خواب کو کہا جاتا ہے جس خواب کا کوئی خاص مطلب نہ ہو۔ قالوا اضغاث احلام، کہا یہ تو پراگندہ خواب ہے، اردو میں بولا جاتا ہے یہ تو پراگندہ خواب ہے، یہ تو بے معنی خواب ہے، ان کا کوئی معنی نہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو بیسیکلی ہم جو بھی خواب دیکھتے ہیں وہ تین طرح کا ہوتا ہے۔ ایک تو اضغاث احلام، یعنی جن کا کوئی معنی نہیں ہوتا ہے، وہ صرف وہ ہوتا ہے جو آپ دن بھر کام کر رہے ہیں، جن لوگوں کے ساتھ اٹھ رہے ہیں بیٹھ رہے ہیں، جو آپ ایکٹیویٹی کر رہے ہیں، ان میں سے کوئی چیز آپ کے دماغ میں آ جاتی ہے، ایک تو وہ خواب ہوتا ہے۔ دوسرا خواب وہ ہوتا ہے جو ڈراؤنا ٹائپ کا ہوتا ہے، یا کسی بھی طرح کا گندا جو خواب ہوتا ہے، جس کے بارے میں حدیث میں آتا ہے کہ ایسا خواب آئے تو آپ اعوذ بکلمات اللہ التامہ پڑھ لیں، اور سورہ چاروں کل یا تینوں کل پڑھ کر کے آپ اپنا کروٹ بدل لیں، تو یہ شیطانی خواب کہلاتا ہے، یہ شیطان کی جانب سے آتا ہے، وہ چاہے ڈراؤنا ہو، چاہے وہ ایسا خواب ہو جس کی وجہ سے جو ہے ڈر لگے یا احتلام وغیرہ ہو جائے۔ اور تیسرا خواب ہوتا ہے جو اپنا معنی رکھتا ہے، جو اصل خواب ہوتا ہے، جس کا کوئی خاص معنی ہوتا ہے۔ یہ خواب آپ کی ڈیلی لائف سے کی چیزوں سے جڑا ہوا ڈائریکٹلی نہیں ہوگا، اور یہ ڈراونا بھی نہیں ہے۔ تو یہ تیسرا خواب ہے جس کی اصل تعبیر ہوتی ہے۔ تو ہر خواب کی تعبیر ہو ایسا ضروری نہیں ہے، کچھ اضغاث احلام، تو ان لوگوں نے ڈائریکٹ کہہ دیا اضغاث احلام، یہ تو اضغاث احلام، یعنی یہ ایسے خواب ہے جس کی تعبیر نہیں ہوتی ہے۔ وما نحن بتأویل الاحلام، اور ہم نہیں ہیں بتأویل الاحلام عالمین، ہم جو ہے ایسے خواب کی تعبیر بتانے والے نہیں، جاننے والے نہیں ہیں جس کا کوئی معنی نہیں ہوتا۔ تو بیسیکلی ہم نے جو خواب کے لیے دو ورڈ پڑھا، ایک رؤیا اور ایک احلام، دونوں کا فرق بھی ہم نے سمجھ لیا کہ رؤیا وہ خواب ہوتا ہے جو کچھ معنی رکھتا ہو، اور احلام وہ خواب ہوتا ہے جو پراگندہ خواب ہوتا ہے جس کا کوئی معنی نہیں ہوتا۔ تو انہوں نے کہا ہم پراگندہ خوابوں کی کوئی تعبیر بتانے کا علم رکھنے والے نہیں، عالم جاننے والے، بعالمین، وما نحن بتأویل الاحلام بعالمین، اور ہم نہیں ہیں جاننے والے احلام کی تعبیر کو، یعنی پراگندہ خوابوں کے معنی کو جاننے والے، تعبیر کو جاننے والے نہیں۔ کلیئر ہے بشرا؟ یس سر۔ آگے کہہ رہے ہیں وقال الذی، اور کہا اس شخص نے، اب یہ ایک آدمی کھڑا ہو رہا ہے اور یہ بتا رہا ہے، الذی نجا منہما، جو ان دونوں میں سے نجات پا گیا تھا، یعنی جیل کے قیدیوں میں سے، میں نے آپ کو بتایا نجا ینجو، نجات پانا، ٹھیک ہے، تو فری فرام سم تھنگ۔ وذکر بعد امت، امت ویسے گروپ کے معنی میں ہوتا ہے، یہاں پہ ایک مدت کے معنی میں، ایک ٹائم پیریڈ کے معنی میں، اور اس نے یاد کیا، ادکر یدکر ادکارا، یعنی یاد کرنا، ٹھیک ہے، اور ایک معنی اس کا چلیے وہ معنی رہنے دیں، وذکر بعد امت، اور اس نے یاد کیا بعد امت، ایک لمبے وقت کے بعد، ایک لمبی مدت کے بعد، یعنی بھول گیا تھا وہ، حضرت یوسف نے جو سے کہا تھا، انا انبئکم، قالا کا مقولہ اب آ رہا ہے، کہا کیا بات وہ یہاں پہ آ رہا ہے، بیچ میں بس ایک شارٹ نوٹ آ گیا، وقال انا انبئکم، یہاں ڈائریکٹ ہے وقال انا انبئکم، بیچ میں اس کی کوالٹی بس بتا رہے تھے، کون آدمی بول رہا ہے بس یہ بتا رہے تھے۔ تو کیا کہا، انا انبئکم، میں تمہیں بتاؤں گا، بتأویلہ، اس کی تعویل کے بارے میں، نبأ ینبئ، اس سے پہلے دو بار آ چکا ہے، کیا کرنا، خبر دینا، انفارم کرنا، بتانا، اسی سے نبا میں نے بتایا تھا خبر کو کہا جاتا ہے، بچیوں کا نام ہوتا ہے۔ انا انبئکم، میں تمہیں بتاؤں گا، بتأویلہ، اس کے معنی کو، فارسلونی، تو تم مجھ کو بھیجو، یعنی مجھے اجازت دو کہ میں جیل کے اندر جاؤں،
तो मैं तुमको आकर के बताता हूँ। तो ये सबिया साहिबा, नब्बा युनब्बिउ का क्या मतलब बताया मैंने? सबिया साहिबा और राबिया साहिबा, खबर देना। खबर देना। तो हम सब ने खबर दी, पास्ट में अगर हमें बताना हो। जी, नब्बिऊना। नहीं, वाव नहीं आएगा, नब्बा ना। अच्छा, नब्बाना। माजी नब्बा है ना, बस ना लगा देंगे, नब्बा ना, ठीक है ना। और सबिया साहिबा जी अगर बोले कि तुमने मुझे खबर दी, यू इन्फॉर्म मी। जी। नब तुमने मुझे खबर दी। नब्बा तुनी। नब्बा तनी। नब्बा तू तो हो गया ना, मैंने खबर दी। जाब तू, अकल तू, दखल तू, खरज तू, मैं निकला, मैं गया। अच्छा, नब्बा, नब्बा था। नब्बा नब्बा था, तुमने खबर दी। तनी, नब्बा तनी, नब्बा। और सना साहिबा युनब्बिउ होता है उसका मुबारे, युनब्बिउ। अ, हम अगर कहें कि हम खबर दे रहे हैं उस्ताज को, वी आर इन्फॉर्मिंग द टीचर। सर नुनब्बिउ नुनब्बिउ उस्ताज, ठीक है। Yes. बुशरा, सर, एक बार। नुनब्बिउल उस्ताजा, नब्बा युनब्बिउ है ना, या की जगह नून आएगा नज़हबू की तरह। नुनब्बिउ अल उस्ताजा, क्लियर? बुशरा साहबा क्लियर? सॉरी, राबिया साहबा। यस। तो सर, हम एक बार कह रहे थे, लिख दीजिए। अच्छा, ये से तजदीद रहेगी और यहाँ हमजा रहेगा, नब्बा और युनब्बिउ। थोड़ा सा मैं इस पे लिख रहा हूँ कि पता नहीं दिख रहा है कि नहीं, मतलब अलिफ के साथ रहेगा हमजा, नब्बा युनब्बिउ, क्लियर है? नब्बा युनब्बिउ। यस, बुशरा से मैं पूछ रहा था कि क्या तुमने अहमद को खबर दे दी? क्या तुमने अहमद को खबर दे दी? हल अंता युनब्बाता हल अंता नब्बाता। नब्बाता हाँ, अहमद। अहमद। क्लियर है? चले आगे। क्लियर, वर्ड क्लियर है। ये वर्ड मैं आपको याद करना चाह रहा था क्योंकि ये वर्ड यानी मॉडर्न अरबिक में अच्छा खासा इस्तेमाल है, ठीक है। सर, वो दकरा का मीनिंग क्या बताया आपने? याद आना, वद्दकरा उसे याद आया, बाद उम्मतिन, एक एक वक्फे के बाद, एक लंबे मुद्दत के बाद, ठीक है ना। जी। इसका मासी तो वगैरह बताया था क्या? इद्दकरा यद्दकिरु, इद्दिकारन। इद्दकरा या दकीरो? हाँ, इद्दकरा यद्दकिरु, इद्दिका लिख लेंगे, लिख के दिखाओ। चले हो आगे। गया, इद्दकरा यद्दकिरु। इद्दिकारन उसका मजदर है, ठीक है। चलिए आगे देखें, देखते हैं। अच्छा, दो आयत हो गई। जरा पहली आयत का तर्जुमा सरा साहिब आप करें, क़ालू अज़ग़ाथु अहलाम, और दूसरे का रावी सर आप कीजिएगा। Yes. कौलु अज़गासु अहलाम, कहा उन सब ने कि ये बेमायना ख्वाब है। ठीक है। वमा, और नहीं, नहनु हम लोग, बी तावील अहलामी बी आलमीन, ख्वाब की तावील करने के का इल्म नहीं है। यानी बेमाना ख्वाब का की ताबीर करने का इल्म नहीं है। तावील। इस पर बेजार। वक़ाला, और कहा, अल्लज़ी, जो नजा, निजात मिली थी, मिनहुमा, उन दोनों में से, दक्करा, याद किया उसने, बादा उम्मतिन, एक उम्मत के बाद, अना, मैं, एक उम्मत के बाद उर्दू में उनब्बिउकुम, उम्मत दूसरे माने में अच्छा, मुद्दत जी, बोला आपने। एक अरसे के बाद, ठीक है, ठीक। एक अरसे के बाद, अना, मैं, उनब्बिउकुम, मैं बताऊंगा तुम सबको, बितावीलिही, इसकी इसकी तावील, फअरसिलूना, बस भेज दो मुझे। असिलूनी, तो यहाँ पे असल में या गिरा दिया है और ये जेर बता रहा है कि ये या यहाँ पे मौजूद है,
शायद आयत के रिदम के लिए या जो भी मकसद था हो। फासिलूनी, तो तुम मुझे गिरा दो, भेज दो सब। असला युसलु इरसालन। यूसुफु अरिद, सॉरी, यूसुफु अय्युहा सिद्दीक। अब ये पहुंच गए जेल में इजाजत लेकर के, जेलर के उससे, और सीधे हजरत यूसुफ से मुलाकात। यानी जब आपको काम पड़े तब आ जाइए और हमारा काम आप भूल जाइए। यूसुफ, ए यूसुफ, अय्युहा सिद्दीक, ए मेरे दोस्त। जब किसी से काम करवाना हो तो दोस्त, भाई, सहेली सब बनाना पड़ता है, क्योंकि अब बादशाह का काम है और ये करवा लेगा तो बड़ी इसकी तारीफ होगी कि बहुत बड़ा इसने काम कर दिया। ए मेरे सिद्दीक दोस्त, ए मेरे दोस्त, ठीक है। अफ्तीना, तुम मुझे जवाब दो, मुझे फतवा दो। फतवा मैं इसलिए बोल रहा हूँ ताकि आपको माना याद हो जाए, वरना फतवे का तर्जुमा याद नहीं होगा। अफ्ता से फतवा याद रखना आसान होगा आपके लिए, बजाय इसके कि तुम मुझे जवाब दो का माना याद रखना होगा। अफ्ती, तुम मुझे, ऑर्डर वाला है, अफ्तीना, तुम हमें बताओ, तुम हमें जवाब दो। फी सब'i बक़रातिन सिमान, आपके बारे में जो आप पूरा ख्वाब बता रहे हैं, जिसमें सब'i बक़रातिन सिमानिन, 7 मोटी गाय, याकुलुहुन्ना, उनको खा जाती हैं, सब'उन अजाफुन, 7 पतली गाय, व सब'उ सुम्बुलातिन, और 7 बालियां, खुदरिन हरी, व उखरा याबिसात, और 7 और दूसरी सूखी। लअल्ली, अब ये तो पुराना है इसलिए मैंने ज्यादा उसमें टाइम नहीं लगाया। लअल्ली, शायद कि मैं, अर्जिउ, लौटूं, इलन्नासी, लोगों की जानिब, लअल्लहुम यअलमून, शायद कि वो लोग जान लें। अच्छा, सिद्दीक का तर्जुमा दोस्त वाला नहीं, बल्कि ए सच्चे, ए सच्चे सिद्दीक, सच्चाई, हजरत अबू बकर सिद्दीक, सच्चाई को कबूल करने वाला, सच्चाई पे रहने वाला, ठीक है ना। तो सिद्दीक वो माना है। लअल्लहुम यअलमून, शायद कि वो लोग जान, यानी अगर तुम बता दोगे तो उनको उस बात का नॉलेज हो जाएगा कि इस ख्वाब का क्या मतलब है। क्लियर है आयत? जी। सर लास्ट में थोड़ा सा कर दीजिए। ठीक है। अब लअल्ली, शायद कि मैं, अर्जिउ, लौटूं, रजा है जो लौटना, शायद कि मैं लौटूंगा, इलन्नासी, लोगों की जानिब, लअल्लहुम, शायद कि वो लोग, यालमून, जान लेंगे। अभी शायद है क्योंकि हजरत यूसुफ क्या जवाब देते हैं क्या नहीं देते हैं इनको मालूम नहीं, दे पाएंगे कि नहीं दे पाएंगे, तो शायद तुम बता दोगे तो शायद मैं लौट जाऊंगा तो लोग जान लेंगे, यालमून, वो सब जान लेंगे कि इस ख्वाब का क्या मतलब है। क्लियर है बात यहाँ तक? तो बेसिकली ये यस। लाल्ला है, उसके अंदर अटैच प्रोनाउन या लग गया। लाल्ला का राहिबुन, शायद कि तुम जा रहे हो। लाल्ला की राजिअतुन, शायद कि तुम लौट रही हो। लाल्लकुम, लाल्लकुम मुज्तहिदून लिल इम्तिहान, शायद कि तुम मेहनत कर रहे हो इम्तिहान के लिए। तो लाल्ला के जरिए इस तरह हम सेंटेंस को बनाते हैं। शायद हमने प्रैक्टिस की थी लाल्ला के साथ अटैच प्रोनाउन को लगा करके, जिसके बारे में बात कर रहे हैं उसके हिसाब से वर्ब आगे ले आते हैं, इस तरह बन जाते हैं। चलिए, हजरत यूसुफ ने कहा, कौला, कहा, तजरऊना, तुम ज़राअत करोगे, ज़रा यज़रऊ, खेती करना, सबअ सिनीना, कितने, क्या मतलब हुआ सबअ सिनीना? 7 बालियों की। सिनीन, सिनीन क्या वर्ड लग रहा है? सिनिन मोटी। नहीं, वो तो समीन था, मीन था। सनतुन किसे कहते हैं हम? सनतुन का वर्ड सुना है? चलिए, साल, सनत के उससे बना है सिनीन, साल। तुम खेती करोगे, सवासिनीना, 7 साल, दअबा, लगातार, मुतवातिर, यानी कॉन्टिन्यूसली, ठीक है ना। तो तुम लगातार 7 साल खेती करोगे। फमा हसद तुम, तो जो कुछ तुम जो है क्या करो, काटो, यानी उसके अंदर से फसल तुम्हें जो कुछ मिले। फदरूहु, जरा यदरू, छोड़ देना, तो उसको छोड़ दो, फी सुम्बुली ही, उसी की बालियों में। समझ रहे हैं आप? क़ाल तज़रऊना, उन्होंने कहा कि तुम खेती करोगे 7 साल लगातार, तो जो कुछ तुम्हें खेती हासिल हो। हसदा यहसुदू का असल मतलब होता है खेतियों का काटना, लेकिन यहाँ अगर काट ही देंगे तो उसमें छूट नहीं पाएगी, तो गोया मतलब है कि जो कुछ तुम्हें खेती मिले, जो कुछ खेती तुम्हें हासिल हो, जो कुछ दाने तुम्हें मिले, तो फमा हसद तुम, जो कुछ तुम्हें खेती मिले, हसदा से हसद तुम, जैसे जहाब तुम, अकल तुम, दखल तुम, फदरूहु, तो तुम उसको छोड़ दो, है ना। फदरूहु, इसका जो वर्ब है, वदरा यदिरु, वदरा यदिरु, वदरा यदिरु, छोड़ना। फदरूहु, तो उसको छोड़ दो, फी सुम्बुलिही, उसकी बालियों में। सुम्बुलातुन जमा सुम्बुलात ऊपर आ चुका है, बालियों के माने में, यानी गेहूं या वो बनने से पहले जो का जो मामला होता है,
اس کو ہم جو ہے بالیاں کہتے ہیں. الا قلیلم، سوائے اس تھوڑے سے کے، مما تاکلون، جو تم کھاؤ. یعنی تھوڑا سا نکال لو جتنا تم کو کھانا ہے، باقی سب اس کے اندر چھوڑ دو. کیونکہ پیڑ سے توڑنے کے بعد پھل کو پریزرو کرنا زیادہ مشکل ہے، پیڑ پہ لگے رہنے پہ پریزرو کرنا اتنا مشکل نہیں. جب کہ آپ کے پاس کوئی ٹیکنالوجی نہیں ہو، کوئی آپ کے پاس دوائیاں نہ ہوں، اس انداز. کلیئر ہے یہاں تک؟ سر تزرعون کا میننگ بتا دیجیے ایک بار. زرع یزرع، کھیتی کرنا. زرع یزرع، کھیتی کرنا. اردو میں بھی ورڈ یوز ہوتا ہے زراعت کاری، یعنی کھیتی باڑی کو کہا جاتا ہے زراعت. تو زرع یزرع، کھیتی کرنا. یزرعو لاسٹ میں حمزہ ہوگا، یزرعو. یزرع، عین، عین، یہ عین ہے نا. اچھا میں لکھ دیتا اچھا ہوں. عین. زرع یزرع، یہ ثلاثی ہے، 3 حرف والا ہے. اچھا اس کو بنا ہی لیتے ہیں. جیسے مجھے کہنا ہو کہ میں نے کھیتی کیا، تو میں کہوں گا زرعت. تم کھیتی کر رہے ہو، نزرع. اور تم سب کھیتی کر رہے ہو، تزرعون. تو ذرا ایک بنائیے آپ سبیہ صاحبہ، ایک فیمیل سے بولنا ہو تم کھیتی کر رہی ہو. تم کھیتی کر رہی ہو. تزرعین. تزرعین، ویری گڈ. اور رابعہ صاحبہ تم سب کھیتی کر رہی ہو. تزرعنینا، تزرعی. بس نہ لگ جائے گا لاسٹ میں بغیر کھینچے. تزرعنا. تزرعن. اگر کہنا ہو تم دونوں کھیتی کر رہے ہو. سر یوٹیوب تزران ہے. تزرعان، ٹھیک ہے، ویری گڈ. تو اس طرح سے بنائیے. چلیے کتنا ٹائم ہمارے پاس؟ چلے اتنا ہی رہنے دیتے ہیں، میرے خیال سے کافی اچھا خاصا ہو گیا آج. ٹھیک ہے نا؟ 47 تک 6 آیتیں ہو گئی اور کافی ٹھیک ٹھاک آیتیں تھیں. کچھ پوچھنا ہو تو پوچھ لیجیے، 2 منٹ کا ٹائم ہے اس میں. کمپیوٹر ایگزام ہوگا. یہ 50 کمپلیٹ ہونے کے بعد. ہاں آپ اسٹارٹنگ میں اور نے بکس. ذکر کیا بک کون سی 4 کمپلیٹ ہونے کے بعد. اگر 4 نہیں ہوگی تو اس سے پہلے نہیں ہوگا. اچھا 4 کمپلیٹ ہو جائے تب ہوگا. 4 کا، پوری 4 کا، اور آیت 50 آیت کا. ٹھیک ہے نا؟ انشاءاللہ. اور باقی بک 3 بک 4 اور 50 آ رہی ہے. نہیں، بک 4 کا، صرف بک 4 کا ایگزام ہوگا جب بک 4 کمپلیٹ ہوگی تو. سر بک کٹ گئی آواز، 7 چیپٹر ہوا تو ادھر. کٹ گئی آواز. کوئی بول رہا تھا؟ رابعہ صاحب شراب بول رہی تھی یا بشرا؟ نہیں، سب پوچھ رہی تھی بک 3 کا تو صرف 6 چیپٹر ہوا تھا، آگے نہیں ہوا تھا ٹیسٹ. ٹیسٹ دینے چلیے ایڈ کا کر بہت دیں. دل کر رہا ہے. چلیے ایڈ. ویسے مجھے مسئلہ ہے، مجھے ایسا لگتا ہے کہ آپ لوگ آج بھی ٹیسٹ دے دیں گے تو 100 سے 60 مارکس کہیں نہیں گیا. آج بھی، ابھی فوراً میں پیپر بھیج دوں تب بھی میرا یہ بلیف ہے ابھی فی الحال. شاید جو ہے ویسے پتہ نہیں کیوں ڈر بنا رہتا ہے آپ لوگ میں اس ایگزام بار کا. نہیں سر، اس بار یہ سوچ کے رکھا ہے جیسے پیپر آپ سینڈ کریں گے نا ویسے فوراً کر کے سینڈ کر دیں گے آپ کو. ہاں یہ بہتر ہے. پڑھیں گے. وہی میں بار بار کہتا ہوں کہ 90 مارکس لانا ضروری نہیں ہے. آپ 60 70 80 والے بھی اچھے ہوتے ہیں، بہت خراب نہیں ہوتے ہیں. اور ٹھیک ہے، ٹائم پہ دے دینا بہت اچھی چیز ہے. یہ پڑھنے کا ٹائم نہیں ملتا، پڑھ پائیں گے نہیں، پڑھنے سے خوف آتا ہے، اس لیے جتنا پڑھ کے دے دیں گے. ہاں چلیے ٹھیک ہے. ڈسکنیکٹ ہونے والی ہے کال. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ قرآن کریم کا سمجھنا ہمارے لیے آسان کر دے، اس زبان کو ہمارے لیے سہل